अस्सलाम वालेकुम। बंग्याल बर्ड्स की नई वीडियो में खुश आमदीद। नाजरीन, आज की वीडियो में जिस खूबसूरत परिंदे की मालूमात आपके साथ शेयर की जा रही है वो है इंडियन स्विफ्टलेट। इंडियन स्विफ्टलेट एक फजाई कीड़ेखोर परिंदा है जो स्विफ्ट के खानदान से ताल्लुक रखता है। ये स्विफ्टलेट प्रजातियों को श्रीलंका और जनूबी हिंदुस्तान की रियासतों महाराष्ट्र, कर्नाटक, केरला और तमिलनाडु में तकसीम किया जाता है। हिंदुस्तानी स्विफ्टलेट अपनी जिंदगी का ज्यादातर वक्त उड़ने, खाना खाने में गुजारता है। ये स्विफ्टलेट प्रजाति एक मोनोटाइपिक प्रजाति है। अगर बात की जाए इनकी ज़ाहरी शक्ल, जिस्मानी वजाहत और शनाख्त के बारे में, तो स्विफ्टलेट एक छोटा हवाई कीड़ेखोर परिंदा है जिसकी लंबाई 12 सेंटीमीटर है। इन परिंदों की दुम उतली कांटे वाली होती है। ये परिंदे ऊपरी हिस्से पर गहरे भूरे और जेरी हिस्सों पर हल्के भूरे रंग के होते हैं। परवाज में ये हलाल की शक्ल देते हैं। इनकी टांगें बहुत छोटी होती हैं जो गारों की अमूदी सतहों से चिमटे रहने के लिए इस्तेमाल होती है। इन स्विफ्टलेट्स की इम्तियाजी खसूसियत ये है कि अफजाइश नस्ल और गारों के अंदर अंधेरे में घूमने फिरने के लिए इकोलोकेशन इस्तेमाल करते हैं। वो इकोलोकेटिंग डबल क्लिक की आवाज बनाते हैं जो इंसानों के लिए काबिल समात होती है। ज्यादातर वक्त हवाई होते हैं, परों पर खाना खाते और पीते हैं। स्विफ्टलेट कम और गैर वाज़िया परिंदे हैं जिनमें कुछ काबिल जिक्र शक्लियाती खुसूसियात हैं। ट्राइब कोलोकालिनी के तमाम मेंबरान जिस्मानी शक्ल में खस्ता हाल हैं जिनकी रंगत गहरे भूरे से स्याह तक होती है। हालांकि कुछ प्रजातियों में सफेद या सुरमई रंग की लकीरें महदूद होती हैं। जैसा कि तमाम स्विफ्ट के साथ स्विफ्टलेट तकरीबन खसूसी तौर पर परवास में मुशाहदा किए जाते हैं। शक्ल में ये कॉम्पैक्ट और गोल होते हैं जिसमें सर और जिस्म के दरमियान थोड़ा सा फर्क होता है। परों को सीधा बाहर की तरफ रखा जाता है। एक मजबूती से मुड़े हुए आगे वाले किनारे के साथ एक तेज नुक्ता तक पहुंच जाता है जहां ये सीधे पिछले किनारे से मिलते हैं। चोंच छोटी होती है लेकिन बाद में चौड़ी खुलती है और इसे रेक्टल ब्रेसल्स से बांधा जाता है ताकि परवाज में कीड़ों को आसानी से पकड़ सकें। पूरे कबीले में साइज में कुछ हद तक फर्क है। सबसे छोटे नुमाइंदे पिग्मी स्विफ्टलेट औसतन 5.4 ग्राम, जबकि सबसे बड़ी नूह के अरकान ड्योहिकल स्विफ्टलेट औसतन 35 ग्राम। स्विफ्टलेट साइज में मामूली तब्दीली से बाहर जिनसी डिमॉर्फिज्म की नुमाइश नहीं करते। इन ममासलतों और तेज फजाई हशरात का मुशाहदा करने में दुश्वारियों की वजह से बहुत से मामलात में स्विफ्टलेट्स की बसरी शनाख्त तकरीबन नामुमकिन है। तर्ज़े अमल की खसूसियात और मकामियत को आम तौर पर फील्ड की शनाख्त के लिए इस्तेमाल किया जाता है। स्विफ्टलेट बुनियादी तौर पर अशंकटबंदी ज़ेली अशंकटबंदी कबीला है जिसके अरकान की हदूद मगरिब से लेकर बहरुल काहिल के दूर दराज जज़ायर तक फैली हुई है, जिनकी नुमाइंदगी शुमाल में वस्ती चीन तक और जुनूब में ऑस्ट्रेलिया तक है। स्विफ्टलेट ज्यादातर बुलंदियों पर पाए जाते हैं जिनमें एक नुमाइंदा हिमालय के पहाड़ों में पाया जाता है और कई दूसरे सतह समंदर पर पाए जाते हैं। 30 में से बहुत सी प्रजातियों को किसी एक जजीरे या जजीरे की जंजीर तक महदूद रखा गया है। हालांकि बरा आज़मी अनवा में ज्यादा वसी पैमाने पर तकसीम हो सकती है, जबकि ज्यादातर अनवा अशंकटबंदी बाशिंदे हैं। ज्यादा मोतदल इलाकों में ये इनवा हिजरत करती है। यातायाती जगराफियाई खित्ते, मकामी मशरकी ऑस्ट्रेलवी आबाई समंदरी जजीरे, आबाई हिंदुस्तानी समंदरी आबाई। ये स्विफ्टलेट ज्यादा प्रजातियों को श्रीलंका और जनूबी हिंदुस्तानी रियासतों महाराष्ट्र, गोवा, कर्नाटक, केरला और तमिलनाडु में तकसीम किया जाता है। स्विफ्टलेट शायद इनकी मुनफरिद और सख्त रहाइश की जरूरियात के लिए सबसे ज्यादा काबिल जिक्र हैं। कबीले के तमाम मौजूदा अरकान खसूसी तौर पर गारों या गार नुमा रहाइशगाहों में बसते हैं, जैसे गढ़ों में या आबशारों के पीछे। स्विफ्टलेट आमतौर पर बड़ी कॉलोनियां बनाते हैं, अक्सर चमगादड़ों के साथ रहते हैं। ऑयल बर्ड्स स्टेटोर्नस कैरिपेंसिस को छोड़कर दीगर एवियन टेक्सा गारों में नहीं रहते क्योंकि उड़ान भरते वक्त तारीख गारों में महफूज तरीके से तशरीफ ले जाने में मुज़मर चैलेंजेस हैं। स्विफ्टलेट में इस रुकावट को तारीख गारों में जाने के लिए इकोलोकेशन के वसी पैमाने पर इस्तेमाल से दूर किया जाता है। अपनी बसने वाली जगहों से बाहर स्विफ्टलेट अपने रहाइश के मुतालबात में ज्यादा लचकदार होते हैं। इनकी रेंज अशंकटबंदी बारिश के जंगलात, मोतदल जंगलात, पहाड़ों और दूर दराज अशंकटबंदी जजीरों पर मौजूद है।
یہ صرف ہوائی کیڑوں کی موجودگی سے محدود ہوتے ہیں کیونکہ یہ شاذ و نادر ہی اگر کبھی طویل مدت کے لیے اترتے ہیں۔ سوئفٹلیٹ کی حدود نسبتاً منقطع ہوتی ہے۔ آبادیوں کو اکثر بڑے ملکوں کے درمیان سینکڑوں میل کے فاصلے پر الگ کیا جاتا ہے۔ سوئفٹلیٹس طویل عرصے تک رہنے والے یکزوجاتی پرندے ہیں۔ ان کی صحبت کے رویے کے بارے میں بہت کم جانا جاتا ہے، حالانکہ ان کی افزائش کے رویے کے دیگر پہلوؤں بشمول گھونسلے کو اچھی طرح سے بیان کیا گیا ہے اور بعد کے حصوں میں ان پر تبادلہ خیال کیا گیا ہے۔ ملن سسٹم مونوگیمس نیسٹ سائٹ کا انتخاب اور تعمیر ٹائپ کولو کالونی کی سب سے نمایاں خصوصیات میں سے ہے۔ تمام پرجاتیوں کے گھونسلے غاروں میں یا آبشاروں کے پیچھے ہوتے ہیں، ایسے علاقے جو شاذ و نادر ہی کبھی دوسرے ایوین ٹیکسا کے ذریعے آباد ہوتے ہیں۔ گھونسلوں کی تعمیر خود اس لحاظ سے منفرد ہے کہ کسی حد تک تمام سوئفٹلیٹ کے ذریعے تعمیراتی مواد کے طور پر استعمال کیا جاتا ہے۔ کچھ پرجاتیوں میں دیگر مواد شامل ہوتا ہے، لیکن دیگر اپنے گھونسلے خاص طور پر تھوک سے بناتے ہیں۔ یہ چینی پکوان پرندوں کے گھونسلے کے سوپ کی بنیاد بناتے ہیں۔ تمام گھونسلے عمودی دیوار پر بریکٹ کی شکل اختیار کرتے ہیں۔ پرجاتیوں پر منحصر ہے، ہر سال 1 یا 2 انڈے لگائے جاتے ہیں۔ یہ اگست اور اپریل کے درمیان کسی بھی وقت ہو سکتا ہے۔ انکوبیشن 21 سے 28 دن تک رہتی ہے، جو پرجاتیوں پر منحصر ہے۔ اس کے بعد 38 سے 60 دن کے درمیان کا وقت لگتا ہے۔ کچھ انواع میں افزائش کی کامیابی کافی زیادہ ہو سکتی ہے۔ کچھ انواع میں بقا کی شرح 50% سے زیادہ پائی گئی ہے۔ نر اور مادہ دونوں دیکھ بھال فراہم کرتے ہیں۔ انکوبیشن کے دوران والدین ہر 24 گھنٹے کے بعد بچے کی پرورش کرتے ہیں۔ کھانا کھلانا بھی والدین کی طرف سے مشترکہ ہے۔ ایک ہی گھونسلے میں متعدد والدین کے انڈے پائے گئے ہیں۔ اس رویے کے پیچھے اصل مقصد واضح نہیں ہے۔ یہ یا تو انڈے ڈمپنگ کا معاملہ ہو سکتا ہے یا گھونسلہ کی ناکامی پر مایوسی یا والدین کے اضافی تعاون کی وجہ سے گھونسلہ پرجیویت۔ یہ دیکھتے ہوئے کہ چمنی سوئفٹ کوآپریٹو مرغوں کی پرورش میں مشغول ہونے کے لیے جانا جاتا ہے اور اسی طرح سوئفٹلیٹ نیسٹنگ کی آبادیاتی نوعیت، یہ دونوں متبادل ممکن ہیں۔ سوئفٹلیٹ عام طور پر 15 سے 18 سال کے درمیان رہتے ہیں۔ یہ زیادہ تر پرندوں کے گھونسلے کی صنعت سے جانا جاتا ہے جہاں پرندے ہر سال اسی جگہ پر واپس آتے ہیں، کیونکہ اگر کبھی قید میں رکھا جائے تو سوئفٹلیٹ شاذ و نادر ہی رہتے ہیں۔ کم روشنی والے ماحول میں نیویگیشن کے لیے کچھ پرجاتیوں میں ایکو لوکیشن کے استعمال کے لیے سوئفٹلیٹ سب سے زیادہ قابل ذکر ہیں۔ شارٹ کلکس کے ایک سیریز پر مشتمل ایک جڑپھر جیسے کال کو خارج کر کے پرندے اپنے آپ کو مکمل اندھیرے میں اور آنکھوں پر پٹی باندھنے پر اپنی طرف موڑ سکتے ہیں۔ ٹرائب کولا کالونی کے تمام ممبران میں یہ صلاحیت نہیں ہے۔ روایتی طور پر یہ خیال کیا جاتا تھا کہ صرف جینس کے ارکان جی ایروڈرمس ایکولوکیشن کا استعمال کر سکتا ہے، تاہم جینس جی کے پگمی سوئفٹلیٹس کولوکیلیا کو ایکولوکیشن سے وابستہ آوازوں کو خارج کرنے والی دستاویزی شکل دی گئی ہے۔ سوئفٹلیٹس اور آئل برڈز وہ واحد پرندے ہیں جو ایکولوکیشن کے قابل ہیں۔ یہ ٹیکسا دونوں تاریک غاروں اور کم روشنی والے ماحول میں رہتے ہیں، جس سے یہ ایک غیر معمولی مفید موافقت ہے۔ ریٹل کال کے علاوہ سوئفٹلیٹس میں سماجی کالیں ہوتی ہیں جو ان کے اپنی ذات کے اراکین کے ساتھ بات چیت کے لیے استعمال ہوتی ہیں۔ یہ سوئفٹلیٹس کیڑے خور ہیں اور اڑتے ہی اپنے شکار کو پکڑ لیتے ہیں۔ ان کی خوراک میں عام طور پر مکھیاں، کنڈی، شہد کی مکھیاں، سکاڈا، اڑنے والی دیمک، اڑنے والی چیونٹیاں، ٹڈی، ہوا سے چلنے والی مکڑیاں اور تتلیاں شامل ہوتی ہیں۔ سوئفٹلیٹ کو زندگی کے تمام مراحل پر شکاریوں کی ایک وسیع رینج سے شکار کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ بالغ ہونے کے ناطے پرندوں کو صبح اور شام کے وقت اپنے غاروں سے نکلتے ہوئے اور دن بھر ایکسیپٹر ہاکس کے ذریعے شکار کیے جاتے ہیں۔ ان کے گھونسلوں کی جگہوں پر چوہے اور سانپ کی انواع کی ایک وسیع رینج ان کے گھونسلوں تک پہنچتی ہے۔ قابل ذکر بات یہ ہے کہ مکڑی کے جالے میں چمکدار سوئفٹلیٹ کے پھنس جانے کی ایک رپورٹ ہے جس میں مکڑی 3 دن کے اندر پرندے کو کھا جاتی ہے۔ چوزے شکار کے لیے نمایاں طور پر زیادہ کمزور ہوتے ہیں۔ پرجاتیوں کی ایک وسیع رینج کو دستاویز کیا گیا ہے کہ وہ انڈوں، گھونسلے میں بچے اور گھونسلے سے گرے ہوئے چوزوں کا شکار کرتے ہیں۔ ان میں مختلف قسم کے سانپ، کیکڑے، چیونٹیاں، کاکروچ اور چھپکلی شامل ہیں، جن میں سے اکثر سوئفٹلیٹ نیسٹنگ کالونیوں کے نیچے رہتے ہیں۔ تو ناظرین، یہ تھی انڈین سوئفٹلیٹ کی مکمل معلومات۔ امید کرتی ہوں کہ ہماری دیگر ویڈیوز کی طرح یہ ویڈیو آپ کے لیے بہت زیادہ انفارمیٹیو رہی ہوگی۔
तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है, वीडियो को लाइक कर दें और मजीद ऐसी ही मालूमाती वीडियोस को देखने के लिए हमारे चैनल बंगाल बर्ड्स को सब्सक्राइब कर दें। शुक्रिया।